बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। परेशानी की बात नहीं, लेकिन दुख का मकाम है। और वैसे भी जिस तरह के लक्षण नज़र आ रहे थे अदालतों के और अदालती कार्रवाइयों के और रियासती मामलात के, तो हम बहुत पहले प्रेडिक्ट कर सकते थे। मैंने भी आपका जहन एक मुरतब कर दिया था, बल्कि 2-3 दिन से ही कर दिया था। हाँ, तारीखें ज़रूर पीछे हो गई, लेकिन आज के इस केस से मुतलिक तो मैंने सुबह 6 बजे ही आपको बता दिया था कि आज ये गिरफ्तारी मुतवक्की और आज इसका फैसला भी हो जाएगा। कल अगर बेहोश ना हुए थे तो था, क्योंकि इस केस में इमरान खान साहब का बुशरा बीबी साहबा का हक़ के दिफा से उनको महरूम कर देना और उनके वकला के जरा के हक़ को सुल्ब कर देना, उसके बाद बहुत सी चीज़ें अंदाज़ा हो रही थी। यकीनन वकला की गलती है, इमरान खान साहब की वकला की टीम की गलती है, मगर इतनी भी बड़ी गलती नहीं है कि आप पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म को, सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह को आप हक़ के दिफा से ही महरूम कर दें, उसको उसके डिफेंस से ही महरूम कर दें। तो बहरहाल अगर जज बशीर साहब की रात को तबीयत ख़राब ना होती, बेहोश ना होते, वार्निंग ही होती है अल्लाह की तरफ से, क्या होता है। लेकिन बहरहाल तो ये फ़ैसला कल ही आ जाना था। तो बात ये तय है कि ये इस तरह के फ़ैसले इलेक्शन से पहले पहले आने थे। फिर बोल रहा हूँ, परेशानी की बात नहीं है, सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सा दुख ज़रूर है। तो आज मज़ेदार काम था। आज जज बशीर साहब ने तहाइफ लेने और ख़रीदने पर, बेचने पर, यानी तोशा खाना केस पे इमरान खान साहब और बुशरा बीबी को 14 साल कैद बामुशक्कत तो सुनाई और तकरीबन 1 अरब 50 करोड़ यानी 1.5 अरब रुपए का जुर्माना भी आयद कर दिया और सदा देते हुए अदालती माहौल बड़ा ज़बरदस्त है। फिर आपको बताता हूँ इसके पीछे सारी ग्राउंड्स क्या है, मामलात क्या है और असल कसूरवार कौन है और बेसिक प्लान क्या है। वो बड़े इंटरेस्टिंग चीज़ें मेरे पास आई हैं, तो मैंने कहा मैं वो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँ अपने ज़राए के हवाले से। तो माहौल बड़ा ज़बरदस्त था जी। इमरान खान साहब उस वक्त नाश्ता कर रहे थे जब जज साहब ने बुला लिया इमरान खान साहब को, अचानक उन्हें बुलाया गया। तो इमरान खान साहब आए और उन्होंने कहा, जज साहब मुझे मालूम है आप इसको इतनी जल्दी क्यों हैं, आप मुझे क्यों बुलाना चाह रहे हैं, मैं सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना अपने वकला का इंतज़ार कर रहा हूँ। और फिर सारी वकला ही वो 342 का बयान पढ़ के सुनाते हैं क्योंकि खान साहब उस बयान को लिख चुके थे, लेकिन वो पढ़ के वकला ने सुनाना होता है। तो मगर ऐसा नहीं होने दिया गया ना। तो इमरान खान साहब ने जज साहब से करने के बाद, मुकालमा करने के बाद वापस अपने बैरक में आ गए। यार तुम्हें जो चीज़ें डिसाइड है, जो तुम्हें हुक्म दिया गया है, तुम वो करते रहो, मुझे हुक्म है अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं वो करता रहूँगा, लेकिन आपका जो काम है वो आप ज़रूर करते रहें। तो बहरहाल ये गिरफ्तारियाँ शायद इसीलिए सारी चीज़ें हो रही थी क्योंकि इलेक्शन और दीगर बड़े मामला थे। तो बहरहाल फौरी तौर पर खान साहब को ये सज़ा सुना दी गई। और जब बुशरा बीबी उस वक्त रास्ते में थी इसी केस की समाअत के दौरान, जब उन्हें रास्ते में पता चला कि सज़ा सुना दी गई है, उनको भी 14 साल कैद तो तकरीबन 75 करोड़ रुपये जुर्माना, तो वो भी जल्दी जल्दी डाला जेल आई अपनी गिरफ्तारी देने के लिए। तो जब गिरफ्तारी देने के लिए पहुंची तो खैर अब उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही, वो क्या है, वो मामला दूसरा है, वो भी मैं आपको बताता हूँ, उसकी भी बड़ी ज़बरदस्त टेक्निकल ग्राउंड है। तो बहरहाल फौरी डाला जेल गिरफ्तारी के लिए वहाँ पहुँची थी। और लेकिन जिस तरीके से ग्राउंड और ये पोजीशन सजाई गई थी, तो और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, अब ज़रा ये चेक कर लें, सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद मुताबिक के ज़ाब्ता फौजदारी में 342 का जो बयान है ना, उसको सुने बगैर कोई अदालत केस सुना ही नहीं सकती। ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है और आज 342 का बयान इमरान खान साहब का नहीं सुना गया। ठीक है जी। इवन इमरान खान साहब के बदतरीन, जिसे मैं दुश्मनी कह लेता हूँ, मियाँ दाऊद, यानी इमरान खान साहब पे कातलाना हमला करने वाले जो शख्स है उसका वकील, और आपको बाकी भी दीगर मियाँ दाऊद का मालूम है, वो तक बल्कि दुख के साथ वो ये बात कह रहे हैं कि 342 को सुने बगैर अदालत की तरफ से इस पर ख़ास किस्म की जल्दी करना, और इससे ये बात ज़रूर है कि ये सज़ा मुअत्तल हो जाएगी। ये मियाँ दाऊद तक कह रहे हैं जी। और ये फ़ैसला दरअसल इमरान खान को रियायत देने के लिए दिया गया। तो सबको पता है कि ये अब वो जो उसमें चले जाना है, अपील के अंदर चले जाना है, हाई कोर्ट्स के अंदर, और वो अपील कब लगेगी वो ही सारी गेम है। उस अपील के लगने के जो वक्त है ना, उसको जितना प्रोलॉन्ग करना है, उसी दौरान ये तमाम चीज़ें होनी है। उसी दौरान नए इलेक्शन भी हो चुका होगा, उसी तरह नई हुकूमत के सेटलमेंट भी हो जाएगी। हाँ, आलमी बरादरी से किस तरह रोकेंगे ये एक अलग चीज़ है। तो अब सिर्फ जज बशीर साहब की बात करें तो उनके कैरियर की भी ये सबसे बड़ी सज़ा थी जी। 14 साल कैद उन्होंने दी। कल इमरान खान साहब को 10 साल कैद बामुशक्कत। बहरहाल ना इलेक्शन के इनेकाद और उसकी हुकूमत की, नई हुकूमत की जो सेटलमेंट तक है ना, इस ट्रायल को ना थोड़ा तूल बता जाएगा, इसमें सुस्त रवि इख्तियार की जाएगी। अब रही बात बुशरा बीबी के हवाले से कि जी उनकी गिरफ्तारी क्यों नहीं डाली गई, तो ये खबरें हैं और बड़ी स्ट्रॉन्ग खबरें हैं
کہ بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار نہیں کرنا، ٹھیک ہے، بلکہ ایک عدد وزارت داخلہ میں درخواست جائے گی کہ ان کو کوئی ہاؤس اریسٹ ٹائپ کی کوئی چیز کر لی جائے، کیونکہ یہ والا جو ہے نا معاملہ کہ سمپتیز والا، یہ اس وقت پی ٹی آئی عمران خان صاحب کو نہیں دینا، حالانکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا، وہ معاملات انہوں نے ویسے ہی بنا دیا ہے، الیکشن پی ٹی آئی کا ویسے ہی بنا دیا ہے، عمران خان کو ایشیا کا مقبول ترین لیڈر انہوں نے بنا دیا، یہ تو سب چیزیں ہو چکی ہیں، اور بہرحال یہ اس وقت پلان ہے۔ ہاں، سزاؤں پر ان کی بہن عمران خان صاحب کی علیمہ خان صاحبہ نے جو رد عمل دیا وہ بڑا سخت تھا، اور سب سے پہلے انہوں نے اپنے ہی گریبان میں جھانکا، انہوں نے کہا ہمارے وکلا ہمیں جواب دے، ٹھیک ہے، کہ کہا گیا تھا کہ تمام بار کونسلز اور ایسوسیشنز ہمارے ساتھ ہیں، کوئی اب کیوں نہیں بول رہا؟ ایک چیز انہوں نے کہا سب اپنی الیکشن مہم پہ لگے ہیں، شعیب شاہین ہو گئے، کھوسا صاحب ہو گئے، دیگر سب اپنی، سلمان اکرم راجہ صاحب ہو گئے، انہوں نے کہا سب اپنی الیکشن مہم پر لگے ہیں، اور رات کو ایک ٹویٹ ہوا تھا اور ٹویٹ کر کے اس کو ڈیلیٹ کر دیا گیا تھا، اور شیر افضل صاحب نے ٹویٹ کیا تھا، اور ظاہری بات ان کو کہہ دیا گیا ابھی یہ موقع مناسب نہیں، لیکن وہ میرے پاس اسکرین شاٹ لے لیا تھا اور وہ میرے پاس ابھی ہے، اور اسکرین شاٹ کے مطابق کیا ہے جی، شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں، شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان کے وکلا کی نے جو سارا معاملہ تھا اصل ذمہ دار وہ ہیں، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کی وکلا ٹیم کی ایسی تیسی پھیری ہے، وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو سیفر میں سزا ہونا یا یہ صرف اور صرف عمران خان کی قانونی ٹیم کی ناکامی ہے۔ شروع ہی سے میں نے مشورہ دیا تھا کہ ہمیں مقدمات کو جارحانہ انداز میں لڑنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ججز کے ساتھ سمجھوتا کیا گیا تھا یا کیا گیا ہے، اور ہم جانتے تھے کہ وہ جلد ٹرائل بھی کریں گے اور جلد از جلد سزا بھی سنائیں گے، اور سزا سنانے میں جلدی بھی کریں گے۔ ہم آج کی سزا سے، یعنی سیفر والے کیس کی سزا سے عمران خان کو نکال سکتے تھے، قانونی ٹیم کی اس بزدلی نے ہمارے مرشد کو سلاخوں کے پیچھے رکھا ہوا ہے۔ بہرحال وہ جتنی بھی ناکامی ہے نا، وہ دفاع کرنے والی جو ٹیم ہے نا، اس کو نااہل بھی قرار دے رہے ہیں، اس کو بزدل بھی قرار دے رہے ہیں۔ انہوں نے اس بات کا وعدہ کیا کہ میں عمران خان سے درخواست کروں گا کہ میں 3 مہینے کے اندر ان کو باہر نکلوا دوں گا اگر مجھے کیس لڑنے کی اجازت دی جائے، ٹھیک ہے جی۔ اور باقی چیزیں بھی یہی ہیں، کوئی شک نہیں کہ معاملات ایسے بنا دیے، احکامات ایسے، جج کے ٹرائل زیادہ، حق کے دفاع محروم، حق کے جرح محروم، یہ سب چیزیں کہ سزا ہونی تھی، لیکن وکلا کی کوتاہی کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وکلا بھی برابر کے اس میں شریک ہیں، بہت سی چیزیں ہیں، اس کو اس اگریسو پلان کے تحت نہیں چلا گیا جس کے تحت ہو سکتا تھا، کم سے کم آواز مزید بلند ہو سکتی تھی۔ اب فردر پلان کیا جی؟ اور فردر پلان یہ ہے کہ آپ نے ایک کیس میں 10 سال قید کی سزا سنا دی، دوسرے میں آپ نے 14 سال قید کی سزا سنا دی، اور ظاہری بات ہے یہ دونوں کے دونوں کیسز تو اڑ جانے ہائر کورٹ سے، یعنی مجھے اتنا، میں نے کہا پریشانی نہیں ہے، دکھ ہے، اتنی سی بھی مجھے کوئی کنفیوژن کہیں نہیں ہے کہ میرے اتنے وکلا حضرات دوست ہیں جو ایون عمران خان صاحب کے بدترین ناقد بھی ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ یار یہ تو سارے فیصلے عمران خان کے حق میں ہی کر دیے گئے۔ اب ہوگا کیا کہ جتنے آزاد امیدوار ہیں، جو جتنے الیکٹیبلز ہیں نا، ان کو اپروچ کیا جائے گا، بلکہ نہ صرف اپروچ کیا جائے گا بلکہ اپروچ کیا جا رہا ہے، میرے پاس یہاں تک بھی خبر ہے، کیونکہ ان کو تو یہ پتا ہے کہ عمران خان صاحب جیل میں اور یہ ہے وہ ہے نا، تو وہ جو ہے نا، اور ظاہر بات جس طریقے سے جنہوں نے اپروچ کرنا ہوگا وہ آپ کو پتا ہے کیسے طریقے سے اپروچ کرتے ہیں، تو انہوں نے لہروں کے ساتھ بہنے کا فیصلہ کر لیا، یہ عام مچھلی ہے، یہ ٹراؤٹ نہیں ہے اپوزٹ چلے نا، تو وہ انہوں نے فیصلہ کر لیا، یہ اس پہ راضی ہو جائیں گے اور راضی ہو بھی رہے ہیں۔ تو بہرحال عمران خان صاحب کی وہی بات جو انہوں نے ایک بیان کے ذریعے دے دی تھی، ان کے آفیشیل ٹویٹر کے ذریعے، 8 فروری کو ووٹ دیں، اگر آپ کسی طور پر بھی ان کی آواز کے ساتھ آواز بلند کرنا چاہتے ہیں، گھر نہ بیٹھیں، جس مرضی جماعت کو سپورٹ کریں، 8 فروری کو ضرور باہر نکلیں تاکہ پتہ چلے پاکستان کی عوام کا کیا فیصلہ ہے۔ جو غلط فہمیوں اور غلط رپورٹس کی بنا پر نا جو لوگ مرتب کریں، نہیں ایسے نہیں ایسے، یہ تو صرف ہوا بنی ہوئی ہے، آپ کے ووٹ کی پرچی بتائے گی کہ آپ کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ تو کوئی ایک بندہ 3000 بندوں کے اوپر جا کے پورے پاکستان کا آ کے پکٹوریل امیج جا کے دے دے کہ جی پورے پاکستان میں یہ چیز سوچی جا رہی ہے، دس از بلشٹ، بکواس ہے یہ آپ کو اللہ نے موقع دیا 5 سال بعد کہ آپ اپنے ووٹ کی پرچی کے ساتھ زیادتی نہ کریں، اس کو سٹیمپ لگائیں تاکہ انہیں پتہ چلے، جو بھی فیصلہ ساز ہیں، جو پاکستان کے مقدر کے پیروکار ہیں، پہرے دار ہیں، ان کو پتہ چلے کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں۔
یہ کمزور لوگ ہیں، ہائے کیا ہو گیا، افسوس نہیں ہونا چاہیے، اس پاکستان کا کیا بنے گا، نہیں، یہ کمزور ترین لوگ کرتے ہیں۔ طاقتور ترین لوگ نا اپنی ووٹ کی طاقت سے بتاتے ہیں کہ یہ ہے میرا پروٹیسٹ، اس پروٹیسٹ کو ضرور لانچ کریں۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔